बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इस बयान ने सियासी दुनिया में तहलका मचा दिया, जिसमें उन्होंने एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पार्लियामेंट इस वक्त ना तो कानून साजी कर रही है बल्कि खुद इंसाफ की फराहमी में रुकावट बनती जा रही है। इस वक्त पार्लिमानी सिस्टम बिल्कुल मुंजमद हो चुका है। चीफ जस्टिस का ये बयान इस बात की तरफ इशारा करता है कि अब पार्लिमानी सिस्टम की मौत वाक़ई हो चुकी है। पाकिस्तान अब नए निज़ाम की तलाश में है। अवाम पाकिस्तान को एक नए निज़ाम की जरूरत है जो कौम की उमंगों पर पूरा उतरे और माफिया और बदमाशिया को जड़ से उखाड़ कर फेंके। माहिरीन का कहना है कि चीफ जस्टिस का मौजूदा हालात में ये बयान इंतहाई अहमियत का हामिल है और इस बयान को निज़ाम की तब्दीली का पेश खेमा करार दिया जा रहा है। आखिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को पार्लियामेंट के मुताल्लिक ये बयान क्यों देना पड़ गया? आखिर वो कौन सी रिपोर्ट है जो इमरान खान को दी गई, जिसके बाद इमरान खान ने पुराने निजाम को लपेटने का फैसला कर लिया? मजीद डिस्कस करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाजरीन कराम, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने निजाम की तब्दीली की बात करके तज्जियाकारों को वर्ताए हैरत में डाल दिया। मुल्क का मौजूदा सियासी और पार्लिमानी निजाम बिल्कुल नुक्ते अंजमात तक पहुँच चुका है। ना तो कोई कानून साजी हो रही है और ना मुल्क की बेहतरी के लिए कोई इक़दामात उठाए जा रहे हैं। ऐसे हालात में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये बयान इस बात की तरफ इशारा करता है कि मुल्क के इदारे भी बिलक बिलक कर कह रहे हैं कि इस मौजूदा निजाम की काया पलट दो। ये फरसुदा निजाम जो अवाम की उमंगों के बिल्कुल बरखिलाफ है, जहाँ चोरों लुटेरों ने अपने मन पसंद के कवानीन बनाकर इस निजाम की शक्ल बिल्कुल बिगाड़ कर रख दी है। अब इस निजाम का खात्मा हुआ चाहता है और नए निजाम की बुनियाद अब रखी जाने वाली है। इस वक्त इदारे रोजाना की बुनियाद पर इमरान खान को फीडबैक दे रहे हैं। वो ये भी बता रहे हैं कि कौन से वजीर किसके साथ खुफिया मुलाकातें करते हैं। इमरान खान को इस वक्त बखूबी एहसास है कि तहरीक इंसाफ में माफिया को जबरदस्ती दाखिल करवाया गया था। अब वही माफिया इमरान खान की विजन की राह में रुकावट बनती जा रही है। दूसरी तरफ इमरान खान को ये भी रिपोर्ट दी जा चुकी है कि खित्ते में अब एंड गेम शुरू होने जा रही है। अफगानिस्तान से अमेरिका निकलना चाहता है। नेटो की 40 ममालिक की फौजें निकलना चाहती हैं, लेकिन वो जाने से पहले खित्ते का हुलिया तब्दील करना चाहती हैं। खित्ते की बदलती सूरत हाल में नई नई सफबंदियां हो रही हैं, नए नए इत्तेहाद वजूद में आ रहे हैं। पाकिस्तान जो स्ट्रेटेजिक लिहाज से इंतहाई अहमियत का हामिल है, इस पर तमाम दुनिया की नजरें लगी हुई हैं। याद रहे, एक साल पहले DGISPR जनरल आसिफ गफूर ने कहा था कि पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक लिहाज से इंतहाई अहम है और हम पाकिस्तान की जियोपॉलिटिकल सिचुएशन को अपनी कमजोरी नहीं बनने देंगे, बल्कि हमारी जियोपॉलिटिकल सिचुएशन हमारी ताकत बनने जा रही है। इसी तरह उन्होंने पेशनगोई की थी कि 2019 तब्दीली का साल होगा। आखिर जनरल आसिफ गफूर को 2019 का साल तब्दीली का साल क्यों कहना पड़ गया? क्या यही वो निजाम की तब्दीली है जिसकी जानिब इशारा किया गया था? क्या 2019 में निजाम वाकई तब्दील होने जा रहा है? इस वक्त सूरत हाल ये है कि रियासत के पास वक्त बिल्कुल कम है और मुकाबला सख्त है। 2012 में जब नेशनल एक्शन प्लान के तहत ऑपरेशन का फैसला हुआ था, उस वक्त ही ये बात तय कर ली गई थी कि माफिया के खात्मे के साथ ही इंतजामी ढांचे की तब्दीली नागुजीर होगी, जिसकी कमजोरियों का फायदा उठाकर इस तरह की माफिया कई कई साल तक दीमक की तरह इदारों को खोखला करती रहती है और अवाम पर मुसल्लत होकर उनका जीना दोबर करती है। लिहाजा रियासत पाकिस्तान ने निजाम की तब्दीली का फैसला ना तो एक साल पहले किया था और ना आज किया था, बल्कि 2012 ही में कर लिया गया था। इसी बात की तरफ इशारा करते हुए जनरल हमीद गुल ने 2013 में ही पेशन गोई कर दी थी कि ये निजाम अपने आखिरी हचकोले खा रहा है और ये बिलाखिर धड़ाम से गिर जाएगा और नया निजाम और नया इमरानी मुआहदा लिखा जाएगा। अब हुस्न इत्तेफाक देखे कि नया इमरानी मुआहदा इमरानी हुकूमत यानी इमरान खान के अंडर ही लिखा जाने वाला है। इसी तरह जब वजीर आजम इमरान खान ने सऊदी अरब, UAE और चाइना का दौरा किया, उस वक्त वहां से जो पैगामात आए थे वो ज्यादातर यही थे कि कोई ऐसा सिस्टम पाकिस्तान में होना चाहिए जहां पर रियासत की सलामती से मुताल्लिक उमूर पर कोई सियासत ना कर सके, क्योंकि उस वक्त जब पाकिस्तान सऊदी अरब और चाइना से कर्ज ले रहा था तो पार्लियामेंट में बैठी माफिया ने ये सवालात उठाने शुरू कर दिए कि सऊदी अरब ने इतना पैसा कैसे दे दिया,
آخر بدلے میں پاکستان کیا دینے جا رہا ہے؟ اور یہ وہ سوالات ہیں جو خاص طور پر پیپلز پارٹی کی جانب سے اٹھائے گئے، جن کی قیادت کی ڈوریں زیادہ تر انڈیا، ایران اور افغانستان سے ہلائی جاتی ہیں۔ اس کے بعد سعودی حکام نے پارلیمنٹ کے اس رویے پر خاصی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے اس بات کی خواہش کی کہ پاکستان میں کوئی ایسا سسٹم ہونا چاہیے جہاں پر دو ملکوں کے درمیان کیے جانے والے معاہدوں پر کوئی سوال نہ اٹھا سکے، کیونکہ جب دو ملکوں کے درمیان یہ باتیں طے کی جاتی ہیں تو دوسرا ملک اس بات پر اصرار کرتا ہے کہ معاہدے کے کچھ حصوں کو خفیہ رکھا جائے، اور یہ معاہدہ چونکہ طرفین کی جانب سے ہوتا ہے اسی لیے پاکستان دوسرے فریق کی رضامندی کے بغیر معاہدے کو افشا نہیں کر سکتا۔ اسی طرح یہی صورتحال چائنا سے قرض لیتے وقت پیش آئی۔ چائنا سے قرض لیتے وقت پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اس معاملے کو سیاسی بنانے کی کوشش کی، جس پر چین کو پارلیمنٹ کا یہ رویہ پسند نہ آیا۔ اسی طرح جب یو اے ای کے ولی عہد شیخ محمد بن زائد ال نہیان پاکستان آئے اس وقت بھی پروپیگنڈا کیا گیا۔ اسی طرح جب سعودی ولی عہد محمد بن سلمان پاکستان کے دورے پر آئے تو اس وقت ایران اور انڈیا کی جانب سے سعودی حکام کے دورے کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی، یہاں تک کہ انڈیا نے اپنے ہاں جعلی پلوامہ حملہ کروایا اور ایران نے اپنے ہاں دھماکوں کی ذمہ داری پاکستان پر ڈال دی، اور پھر حسب عادت ایران نے پاکستان میں اپنے حامیوں کے ذریعے سعودی ولی عہد کے خلاف مظاہرے کروائے۔ یعنی ایران اور انڈیا نے پورا زور لگایا تھا کہ کسی طرح سعودی ولی عہد کا دورہ یا تو منسوخ ہو جائے یا کم سے کم سرمایہ کاری سے انکار ہو جائے، لیکن دشمنوں کو اپنے منصوبے میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے بعد جب کرپٹ مافیا کی گرفتاریاں دوبارہ شروع ہو گئیں اور زرداری اور بلاول کو نیب کے نوٹسز بھجوائے گئے تو انہوں نے ان کیسز سے بچنے کے لیے ملک میں فرقہ وارانہ اور لسانی فسادات کروانے کی منصوبہ بندی کی، جس کو بروقت اداروں نے ناکام بنایا۔ پھر آصف زرداری نے بلاول کے ذریعے بیان دلوایا کہ اگر 1 یونٹ نافذ کیا گیا تو ملک ٹوٹ جائے گا۔ بلاول کو یاد ہونا چاہیے کہ جنہوں نے ملک توڑا تھا ان کی نسلیں تک تباہ ہو گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی گرفت میں آج بھی لے کر رکھا ہوا ہے۔ جو بھی ملک توڑنے کے ذمہ دار تھے وہ آج تک سنبھل نہیں پائے۔ پاکستان اللہ کے فضل سے اس جگہ پر پہنچ چکا ہے جہاں 1000 زرداری اور 1000 بلاول یا جتنے بھی دشمن ہیں یہ سارے کے سارے الٹا بھی لٹک جائیں، پاکستان کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے۔ وہ پاکستان جس نے 2 سپر پاورز کو شکست دی اور دہشت گردی کے خلاف ہزاروں جانوں کا نذرانہ پیش کیا، وہ ملک اب اتنا مضبوط ہو چکا ہے کہ پوری دنیا نے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا، لیکن پاکستان ابھی تک اللہ کے فضل سے قائم ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے پارلیمنٹ سے متعلق بیان نے عمران خان کو یہ اشارہ دیا ہے کہ وہ آگے کا لائحہ عمل طے کریں اور جو بھی اس حوالے سے اقدامات اٹھانے ہیں وہ اٹھائیں۔ اسی طرح گورنر کے پی کے شاہ فرمان نے گزشتہ روز انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ اگر صدارتی نظام آ جاتا ہے تو اس سے پاکستان کے سیاسی نظام کے 90% مسائل حل ہو جائیں گے۔ گورنر کے پی کے شاہ فرمان کے اس بیان سے پتہ چلتا ہے کہ حکومت میں اندرون خانہ اس بات پر سنجیدگی سے غور کیا جا رہا ہے کہ اس پرانے سسٹم کی جگہ نئے سسٹم کو نافذ کیا جائے۔ دوسری طرف اداروں نے بھی وزیر اعظم عمران خان کو پوری بریفنگ دے دی ہے کہ خطے کی بدلتی صورتحال میں نئے نظام کی اشد ضرورت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس بریفنگ کے فوراً بعد نیشنل ایکشن پلان کے تیسرے فیز کا اچانک اعلان کر دیا گیا، جس کے تحت فوری طور پر غداران وطن کو پکڑ کر جیل میں ڈالا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ان سے منسلک سلیپر سیلز کے خلاف بھی بھرپور آپریشن لانچ کیا جا رہا ہے۔ نیشنل ایکشن پلان کے تیسرے فیز کا اعلان اس وجہ سے بھی کیا گیا کہ اس وقت پاکستان کے دشمنوں کا منظم نیٹ ورک تو ختم کر دیا گیا ہے، اب ان کی لے پالک سیاسی جماعتیں جن کو NRO کے تحت لایا اور لے جایا جاتا تھا، اب یہی پارٹیاں بچی ہیں جن کے ذریعے اب یہ دشمن اپنا ناکام ہوتا ایجنڈا پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ لیکن نیشنل ایکشن پلان کے تحت ہونے والی کارروائیاں ان کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہونے جا رہی ہیں۔ وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے، ہر طرف سے نظام کی تبدیلی کی آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ پاکستان میں ڈیمز بننے ہیں، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ٹھیک کرنی ہے، انویسٹمنٹ فرینڈلی انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے، غیر ملکی سرمایہ کار پاکستان کے اکنامک ٹیک آف کا انتظار کر رہے ہیں۔ دوسری طرف بھارت میں الیکشن ہو رہے ہیں جہاں پر ہر طرف نفرت کا پرچار ہو رہا ہے، پاکستان کے خلاف زہر اگلا جا رہا ہے، 125 کروڑ ہندوستانیوں کے دماغ اور دلوں میں زہر گھولا جا رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں پاکستان کی ریاست اپنی تمام تر تیاریاں مکمل کر رہی ہے، اسی لیے فوری طور پر اندرونی چیلنجز کا خاتمہ اولین ترجیحات میں شامل ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک مضبوط نظام معیشت اور مضبوط سیاسی نظام اور مربوط انتظامی ڈھانچے کو یقینی بنایا جائے، اور یہ اسی صورت پورا ہو سکتا ہے جب پرانا نظام ختم ہو کر نئے نظام کی جانب قدم
कदम बढ़ाया जाए। यही वजह है कि जितनी तेजी के साथ नेशनल एक्शन प्लान पर अमल होगा, उतनी तेजी के साथ पुराना निजाम अपने आप गिरता चला जाएगा और नए निजाम के लिए आवाज तक नहीं लगानी पड़ेगी, बल्कि कौम खुद ही नए निजाम का मुतालबा कर देगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि नया निजाम किस तरह का होगा। नया निजाम चाहे जैसा भी हो, लेकिन उसमें इस बात को यकीनी बनाया जाएगा कि कोई कौमी सलामती के मामलात पर उंगली उठाने की जुर्रत ना कर सके और पुराने निजाम की तदफीन के साथ ही माफिया तारीख के औराक में गुम होकर रह जाएगी। वीडियो देखने का शुक्रिया। वीडियो को लाइक करके शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अपना और गिरदोनवाह के लोगों का ख्याल रखें। फी अमानिल्लाह।